नुमा कोई भी हो, हमारा सामना जो है, हमारा मुकाबला जो है वो एक फस्तायत ज़दा निज़ाम से है। एक ऐसे निज़ाम से है जिसने झूठे मुकदमे बनाए हैं। मेरे ऊपर 20 मुकदमे हैं जिनका मुझे कोई इल्म ही नहीं है कि कहाँ क्या वाक़या हुआ, उसमें मुझे मुलव्वस किया गया है। तो इस वक्त झूठ के ऊपर ये पूरा निज़ाम खड़ा हुआ है। इलेक्शन की लूट हुई, आप जानते हैं क्या हुआ। जो सहाफ़त के साथ हो रहा है, जिस तरह हमारे दोस्तों को टीवी चैनलों से निकाला जा रहा है, नौकरियों से किसी के हुक्म पर, ये तमाम अमल आपके सामने है। तो इस फस्तायत के निज़ाम से जंग करनी है हमें, हम जंग करेंगे। हमारे पास कोई बटन नहीं है जिसको हम दबाएं और ये फस्तायत ख़त्म हो जाए। खान साहब ने बाहर आना है, ये पाकिस्तानी अवाम का फैसला है, पाकिस्तान की तकदीर उनके हाथ में है, जमहूरी अमल ने आगे बढ़ना है, हम इस पर जुटे रहेंगे। और आप हमें बहुत जल्द देखेंगे एहतजाजी जो सियासत है, हम चाहते हैं कि उससे पहले पूरा मौका दें इस निज़ाम को कि होश के नाखुन ले, आइन और कानून के मुताबिक आगे चले, अदलिया को आज़ाद करे, सहाफ़त को आज़ाद करे, जो सियासी वर्कर हैं, जो मुल्क के लिए सोचते हैं, उनको आज़ाद करे। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो ये हमारा आइनी और कानूनी हक है कि हम सड़कों पर आएँ। सड़कें इसीलिए हैं कि इन पर चला जाए। हमने आज़ादी अंग्रेज़ से सड़कों पर चल कर हासिल की, तो हम ज़रूर ये करेंगे। सवाती साहब हों, उनको बिल्कुल मैं खैर वक्तम कहूँगा, कोई और हो वो हमारे साथ चले और हम उनकी मदद से, अल्लाह ताला की मदद से इंशाअल्लाह इमरान खान साहब को भी रिहा कराएंगे और इस मुल्क में हकीकी आज़ादी जो है उसको राइज करेंगे। बहुत शुक्रिया। कल यौम-ए-ख़ुद मनाया गया, उससे पहले जो उस्मा बुखारी उसने बयान दिया कि ये जितनी भी जंग का था वो नवाज शरीफ उसको हैंडल करते रहे, जबकि ख्वाजा असद कहते हैं कि ये जो जंग का जितना भी जो आर्मी चीफ है उन्होंने इसको चलाया। क्या देखिए जी, हकीकत से तमाम कौम वाकिफ है। जंगें अफवाज लड़ती हैं, लेकिन अफवाज के साथ पूरी कौम लड़ती है, और इस जंग में हमने यही देखा। हमारे पीटीआई के दोस्त नौजवान, जो इस मुल्क का मैं कहूँगा 90% नौजवान इमरान खान के साथ है, पीटीआई के साथ है, उन्होंने ये जंग जिस तरह लड़ी, ट्विटर पे लड़ी, सोशल मीडिया पे लड़ी, जिस तरह झूठे प्रोपेगेंडे का जो भारत की जानिब से आ रहा था जवाब दिया, वो तारीख का हिस्सा है। उसका मोतरफ हर शख्स है। मैं समझता हूँ अफवाज पाकिस्तान भी मोतरफ हैं कि ये जंग जो है पूरी कौम ने लड़ी और उसमें पीटीआई ने अपना भरपूर हिस्सा डाला। हम अपने नौजवानों के शुक्रगुजार हैं। अब और कोई कहे कि मैंने टायर में हवा भरी, मैंने जंग लड़ी, तो ये उसकी मर्जी है। जंग अफवाज ने लड़ी और पूरी कौम ने लड़ी, और हमें इस जंग पे फख्र है। अच्छा सर, आखिर सवाल कि ये जो खबर गर्दिश चल रही है कि शहबाज शरीफ ने मुज़ाकरात के हवाले से, जिस पर इमरान खान ने कहा कि जी हम मुज़ाकरात के लिए नहीं, देखें ये नहीं, मैं बिल्कुल इसकी तायद नहीं करता। देखें, कोई बात करना चाहेगा तो ज़रूर करे ना, छुप के तो बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमारी गुफ्तगू यही है कि एक इलेक्शन था, पाकिस्तान के अवाम की राय को लूटा गया। आप तौबा करें, माफ़ी मांगें, उसको रद्द करें, उस झूठे निज़ाम को। हम कहते हैं आप आइन और कानून को काम करने दें, अदालतों को आज़ाद करें, सहाफ़त को आज़ाद करें, जमहूरियत को इस मुल्क में चलने दें। ये बात तो हम करते रहेंगे, ऐलान करेंगे। ये बात हम इस कठपुतली हुकूमत से भी करेंगे, इस हुकूमत के जो हामी हैं, जो मुक़तदरा है, उससे भी करेंगे। हमें कोई शर्म नहीं है बात करने में, लेकिन हम बात के साथ साथ सड़कें जो हैं उन पर अपना हक भी जताएंगे। बहुत शुक्रिया। मेरा आप ज़ाती तज्जिया इस पर लेना चाहते हैं तो मैं सिर्फ इतना कहूँगी, पिछले 2.5 साल के अंदर इस मुल्क ने, पाकिस्तानियों ने जितनी तकालीफ, जितना जबर, जितनी अजियत सही है, इंडिया के साथ सीज फायर के साथ अब अवाम के साथ भी सीज फायर होना चाहिए। 25 करोड़ अवाम के मुंतखब वजीर आजम के साथ सीज फायर भी होना चाहिए। लेकिन जो हालात बता रहे हैं, जो वाकयात बता रहे हैं, वो तो ऐसे किसी तरफ इशारा नहीं करते। मुलाकातें रोकनी हो, लीडरान से मुलाकातें ना होने देनी हो, FIR पर FIR कराई जा रही हो, मैं सिर्फ इतना समझती हूँ, फस्तायत का ये सिलसिला अब खत्म होना चाहिए। इस मुल्क को, अब ये मुल्क इस बात का मुतहम्मिल नहीं है। बहुत अरसे बाद पाकिस्तान में जो ये खुशी की खबर, फतह की खबर आई है, हम उसका बहुत वो बहुत खुश आएंगे। अब इस सिलसिले को बढ़ना चाहिए और मुल्क के वजीर आजम के साथ, मुंतखब वजीर आजम के साथ, पाकिस्तान खान के साथ बैठना चाहिए और मुल्क को आगे ले जाना चाहिए, क्योंकि खान साहब ना डील करेंगे, ना किसी छोटे दरवाजे से आएंगे। वो सर उठाकर अपने अवाम की हकीकी आज़ादी लेकर आए।
دیکھیں ایک کارکردگی ہے ٹک ٹاک پر، ایک کارکردگی ہے اشتہارات پر، ایک کارکردگی ہے صرف اخبارات میں اشتہار دینے پر، ایک کارکردگی تھی جس کے منصوبوں پر آپ کو اپنا نام لگانا پڑا اور اپنا نام لگا کر ان کو عوام کے سامنے لانا پڑا۔ ہم نے آپ کے سامنے سارے منصوبے، ان کے نام اور کس طرح سے بعد میں ہم اس کے لیے پیکا ایکٹ میں گئے وہ آپ کے سامنے رکھا ہے۔ ویسے تو ان کی کارکردگی بقول ان کے ابا جان شاید یہ کہتی ہوں پاکستان بھی انہوں نے بنایا ہے، جس طرح سے اس جنگ کا کریڈٹ جو جنگ کے دنوں میں بالکل ہی شاید کوئی گمنام سپاہی ہوں گے ان کو دے رہی ہیں، سارا اس جنگ کا کریڈٹ وہ جن کو دینے کی کوشش کری ہے۔ میں صرف اتنا کہوں گی عوام مان جائے گی، سارے کریڈٹ کو مان جائے گی، صرف ایک دفعہ مودی کا نام لے کر للکار دے تو اس فارم 47 کی حکومت، ٹک ٹاکر حکومت کی ساری پرفارمنس آپ کے بھی سامنے ہے، میرے بھی سامنے ہے۔ 2 روپے پیٹرول کی قیمت جو ہے یہ کم کرتے ہیں، عالمی منڈی میں ہے، اور 98 روپیز اس کے اوپر اپنی جیبوں میں ڈال رہے ہیں۔ تو میں اس حکومت کی کارکردگی پر کیا کہوں کہ عوام پس رہی ہے اور ان کے محلات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ہم تو سڑکوں پر ہی ہوتے ہیں، چاہے عدالتوں کی طرف آنا ہو، چاہے آپ یہ کہہ رہے ہو اڈیالہ کی طرف جانا ہو، لیکن احتجاجی تحریک کے اوپر بڑا سیریسلی کام شروع ہو چکا ہے۔ ایک میٹنگ KPK میں ہو چکی ہے اور اس کے بعد بھی میں عوام کو اور پاکستانی قوم کو صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ ہمیں اس لیڈر کے لیے جس لیڈر نے یہ اتنے دن ایک اندھیر کوٹھری میں گزارے ہیں، اس کے اوپر ہر فسائر ڈھائی گئی۔ اب قرض چکانے کا ٹائم ہے، انشاءاللہ تعالی احتجاجی تحریک پر کام بھی ہو رہا ہے اور اعلان بھی ہونے لگا۔ دیکھیں میں صرف اتنا سمجھتی ہوں، پہلے سوال کا جواب، ایک SHO کی مار ہے، کسی نے کہا تھا، اب مجھے یہ لگتا ہے کہ پوری عدلیہ اس SHO کی مار ہے۔ ہم توہین عدالت کے لیے جاتے ہیں کہ آپ کی توہین ہو رہی ہے، معزز عدلیہ کی توہین ہو رہی ہے، ججز کی توہین ہو رہی ہے، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اب ججز کو بھی تو کھڑا ہونا پڑے گا اپنی توہین کے خلاف۔ بالکل اسی طرح سے جو آپ نے کہا ہے ایک منتخب وزیر اعلیٰ ہے اس پورے ملک میں، اس کی توہین پر آپ بیسیکلی عوام کی توہین کریں، لیکن ان کو کیا احساس ہوگا جنہوں نے ہمیشہ عوام کے مینڈیٹ پر شبخون مارا ہو۔ دوسری بات آپ نے کی، دیکھیں جس کا کریڈٹ ہو اس کو دینا چاہیے۔ آپ یہ کہہ دیں کہ جی میں نے یہ کیا تھا، میں نے یہ کیا تھا۔ ہمارے جو فضائیہ کے شاہین تھے انہوں نے ڈیتھ نوٹ لکھے تھے اپنی پروازیں اڑانے سے پہلے، یعنی اپنے موت کے پروانے پر وہ دستخط کر کر جہاز اڑائیں، اور اس کے بعد انڈیا میں انہوں نے وہ تباہی کی ہے کہ آج تک مودی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس قدر زخم خوردہ ہے۔ لیکن دوسری طرف ایک ہمارے جو افواج کے سربراہ ہیں، ظاہر ہے ان کو یہ کریڈٹ دینا چاہیے، ان سے کہیں کہ ان کا بس چلے نا۔ میں بار بار کہتی ہوں پاکستان بننے کا کریڈٹ بھی یہ قائد اعظم سے لے لیں، لیکن خراج تحسین ہم اپنی افواج پاکستان کو پیش کرتے ہیں، اپنے پاکستانی عوام کو پیش کرتے ہیں، اڈیالہ میں بیٹھے اس منتخب وزیر اعظم کو پیش کرتے ہیں جو اڈیالہ میں بھی بیٹھا تھا لیکن للکار سرحد کے پار رہا تھا۔ ہم اپنے ان سوشل میڈیا واریئرز کو پیش کرتے ہیں کہ ایک طرف اگر شاہین وہاں پر مودی کے اڈوں کے اور اس کے جہازوں کے پر خچے اڑا رہے تھے، تو ہمارے سوشل میڈیا واریئرز یہاں پر مودی کے بیانیے کے پر خچے اڑا رہے تھے۔ تو جنگ کون جیتتی ہے؟ جنگ پاکستانی عوام جیتتی ہے۔ ہم ہر اس سپاہی کو جس نے اپنے خون کا نذرانہ دے کر اس وطن کو اس کی حفاظت کی ہے چپے چپے کی، اس سب کو خراج تحسین اور اس کو کریڈٹ دینا چاہتے ہیں۔ دیکھیں اڈیالہ کی چابی صرف وزیر اعظم خان کے پاس ہے۔ میں بار بار یہی کہوں گی،
خان صاحب عوام کے لیے بیٹھے ہیں. خان صاحب اپنے یہ جو عوام کے ووٹ پر ڈاکہ مارا گیا اس کے لیے بیٹھے ہیں. خان صاحب کوئی ذاتی لڑائی، کوئی کرپشن کیسز ان کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے. وہ عوام کے لیے، عوام کی آزادی کے لیے بیٹھے ہیں. اور بار بار ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ عوام پہ قرض ہے اس شخص کی رہائی. بہت شکریہ. تھینک یو. اوکے جی، اللہ حافظ. تھینک یو. اب مجھے